अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, i+ एकेडमी में आप सबका इस्तक़बाल है। हम लोग किताब मुख्तसर क़वाइद उर्दू पढ़ रहे हैं। गुज़श्ता सबक में हमने सिफ़त के मुताल्लिक़ पढ़ा था, लेकिन चंद एक तलबा को ये शिकायत थी कि अच्छी तरह से समझ में नहीं आया, इसलिए इसी सबक को हम लोग दोबारा बोर्ड की मदद से पढ़ेंगे। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपकी समझ में ये सबक अच्छी तरह से आ जाए और बेहतरीन तरीक़े से आपके ज़हन नशीन हो जाए। तो मैं बोर्ड की तरफ चल रहा हूँ। साथ ही साथ आपसे ये इल्तिमास है कि आप पूरी तवज्जो दें, क्योंकि क़वाइद और ग्रामर का जो मज़मून होता है ये बड़ा खुश्क मज़मून होता है, और जब तक पूरी तवज्जो नहीं दी जाएगी तब तक समझ में नहीं आने वाला है। तो आप पूरी तवज्जो दें और मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, और ये उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह आपकी समझ में आ जाएगा। तो देखिए, ये सिफ़त जो है ये कलमे मौज़ू या कलिमा की तीसरी किस्म का नाम है। और सिफ़त जो है कहते हैं ऐसे कलमे को जिससे किसी इस्म की अच्छाई या बुराई मालूम हो। मैं यहाँ मिसाल लिख रहा हूँ, जैसे मीठा पानी, मीठा पानी, खट्टा आम, काला कपड़ा, सुर्ख टोपी। आप देखें, 4 मिसालें मैंने यहाँ लिख दिया है। इन मिसालों में सबसे पहली जो मिसाल है मीठा पानी, उसमें लफ्ज़ मीठा ये पानी की एक खुसूसियत को बता रहा है। दूसरी मिसाल में लफ्ज़ खट्टा ये आम की एक सिफ़त, एक खूबी को बता रहा है। तीसरी मिसाल में लफ्ज़ काला ये कपड़े की एक खूबी को बता रहा है। और चौथी मिसाल में लफ्ज़ सुर्ख ये टोपी के बारे में बता रहा है कि टोपी का रंग जो है वो सुर्ख है, उसकी एक कैफियत बता रहा है। तो ऐसे कलिमात या ऐसा कलिमा जो किसी इस्म की खूबी, ख़राबी, सिफ़त, कैफियत या हालत को बतलाए तो उसे हम क्या कहते हैं? सिफ़त कहते हैं। मुझे उम्मीद है कि अब आपकी समझ में आ गया होगा कि कलमे सिफ़त किसे कहा जाता है। उसके बाद हम सिफ़त की किस्मों की तरफ चलते हैं। तो सिफ़त की कुल किस्में हैं 3। सिफ़त की कुल कितनी किस्में हैं? 3। सिफ़त की पहली किस्म का नाम है सिफ़त मुशब्बह, सिफ़त मुशब्बह। उसके बाद जो है सिफ़त की दूसरी किस्म का नाम है सिफ़त मिक़दारी, और सिफ़त की तीसरी किस्म का नाम है सिफ़त तादादी, सिफ़त तादादी। आप देखिए सिफ़त मुशब्बह। अब ये सिफ़त मुशब्बह क्या होता है? सिफ़त मुशब्बह किस सिफ़त को कहेंगे? तो सिफ़त मुशब्बह जो है किसी चीज़ या किसी शख्स की खूबी या ख़राबी मुतलक तौर पर बताने वाले कलमे को हम कहते हैं सिफ़त मुशब्बह। मुतलक तौर पर किसी इस्म की खूबी, ख़राबी, सिफ़त, कैफियत, हालत बताने वाले इस्म को हम सिफ़त मुशब्बह का नाम देते हैं। मिसाल के तौर पर यही सारी मिसालें हैं। यही मीठा पानी, मीठा पानी, या मीठा अनार, मीठा सेब, मीठा आम, कुछ भी कर सकते हैं। खट्टा
खट्टा अंगूर, खट्टा अंगूर या खट्टा आम, काला जूता, काला जूता, काला कपड़ा, कुछ भी हो सकता है। अच्छा, तो अब ये लफ्ज़ मीठा, खट्टा, काला, गोरा, सुर्ख, हरा, ये सब क्या हैं? सिफत मुशब्बह। सिफत मिक़दारी क्या होता है भाई? सिफत मिक़दारी के बारे में बताया गया था कि ऐसा कलमे सिफत जिससे किसी इस्म की मिक़दार मालूम हो, मिक़दार मालूम हो, उसकी कमियत मालूम हो, तो उसको क्या कहते हैं? सिफत मिक़दारी। मिसाल के तौर पर कम, ज़्यादा या मुट्ठी भर, जैसा कि मैंने बताया था कि शायर ने इस्तेमाल किया है, मुट्ठी भर, थोड़ा, ये सब ऐसे लफ्ज़ हैं जिनसे किसी इस्म की मिक़दार मालूम होती है। जैसे कम पानी, ज़्यादा मीठा, कम पानी, थोड़ा पानी, कम चाय, थोड़ी चाय, कम खाना, ज़्यादा खाना। तो ये सब जो अल्फाज हैं ये अपने मौसूफ़ की मिक़दार बतलाते हैं, तो इनको हम कहते हैं सिफत मिक़दारी। सिफत की तीसरी किस्म का नाम है सिफत तादादी। इसकी मिसाल मैं लिख देता हूँ कि 70 ऊँट, 2 घोड़े, 15 किताबें। अब देखिए आप यहाँ कि इस मिसाल में जो आखिर में लिखी गई हैं, लफ्ज़ 70 है, ये ऊँटों की तादाद को बता रहा है। इसी तरह से लफ्ज़ 2 है, ये घोड़ों की तादाद को बता रहा है। और 15 का लफ्ज़ है, ये किताबों की तादाद को बता रहा है। तो ऐसे कलमे सिफत जिनसे किसी इस्म की तादाद का इल्म हो, उन्हें हम सिफत तादादी कह सकते हैं। दूसरे लफ्ज़ों में हम ये कह सकते हैं कि जो गिनतियाँ होती हैं, गिनतियाँ, उन्हीं को हम सिफत तादादी कहते हैं। सिफत के ताल्लुक़ से एक और चीज़ रह गई है। यहाँ हम समझते हैं कि वो इस्म, वो कलिमा जो किसी इस्म की खूबी या ख़राबी या अच्छाई बुराई या सिफत कैफियत हालत को बतलाता है, उसे तो हम सिफत कहते हैं। लेकिन वो इस्म जिसकी अच्छाई या बुराई को कलमे सिफत बतलाता है, उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहा जाता है मौसूफ़। मौसूफ़ क्या है? जैसे मीठा पानी। अब देखिए लफ्ज़ मीठा, ये पानी की सिफत को, पानी की खूबी को बता रहा है, तो पानी क्या है? मौसूफ़। पानी ये मौसूफ़ है। इसी तरह से खट्टा अंगूर, अब लफ्ज़ खट्टा या अंगूर की खूबी को बता रहा है, तो अंगूर क्या होगा? मौसूफ़। काला जूता, लफ्ज़ काला, ये जूता की एक खूबी को बता रहा है, उसकी एक सिफत को बता रहा है, तो जूता क्या होगा? ये मौसूफ़ होगा। इसी तरह से जो है यहाँ थोड़ा पानी हम लिख देते हैं, थोड़ा पानी, ज़्यादा खाना, कम चाय, बोलते हैं पानी कम चाय, तो बहरहाल कम चाय। तो थोड़ा ये सिफत है, और पानी क्या है? ये मौसूफ़ है। ज़्यादा क्या है? ये सिफत है। खाना क्या है? ये मौसूफ़ है। कम क्या है? ये सिफत है। चाय क्या है? ये मौसूफ़ है। मेरे ख़्याल में सिफत और मौसूफ़ दोनों को आपने अच्छी तरह से समझ लिया होगा। सिफत के ताल्लुक़ से एक और बात रह गई है, उसे भी मैं समझा देता हूँ
صفت کے تعلق سے ایک چیز رہ گئی ہے، صفت کے درجات یا صفت مشبہ کے درجات، کیونکہ درجات جو ہوتے ہیں وہ صرف صفت مشبہ یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ صفت مطلق، انہی کے درجات ہوتے ہیں۔ صفت کے درجات، صفت کے درجات یا ہم یہ کہہ لیں کہ صفت مشبہ کے درجات، صفت مشبہ کے درجات۔ تو صفت مشبہ کے 3 درجات ہوتے ہیں، میں نے آپ کو بتایا تھا 3 درجات ہوتے ہیں۔ نمبر 1 تفضیل نفسی، اور نمبر 2 تفضیل بعض، اور نمبر 3 ہے تفضیل کلی۔ اچھا، اب یہ تفضیل نفسی کون سی صفت کا درجہ ہے؟ یہ سب سے کمتر درجہ ہے، یعنی مطلق صفت ہے۔ مثال کے طور پر میٹھا، میٹھا یا کھٹا، میٹھا کھٹا۔ ترش بھی ایک صفت ہے، ترش یعنی کڑوا۔ تو میٹھا کھٹا یہ تفضیل نفسی ہے، کیونکہ یہ مطلق طور پر صفت کے بارے میں بتلاتا ہے، مطلق طور پر کسی اسم کی خوبی یا خرابی کو بتلاتا ہے۔ اچھا، تفصیل بعض کیا ہوتا ہے؟ ایک شخص کے مقابلے میں، ایک شخص کے مقابلے میں جو خوبی یا اچھائی دوسرے شخص کے اندر ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں تفضیل بعض۔ ایک شخص کے مقابلے میں دوسرے شخص کے اندر جو خوبی یا خرابی ہوتی ہے اس کو کہا جاتا ہے تفضیل بعض۔ جیسے اس سے میٹھا، اس سے میٹھا، ایسا ہوتا نا بھائی، یہ پھل میٹھا ہے لیکن یہ دوسرا والا پھل اس سے زیادہ میٹھا ہے، اس سے زیادہ میٹھا ہے۔ تو یہ جو ہے تفضیل بعض کی مثال ہے، میٹھا اس سے میٹھا یا اس سے کھٹا، اس سے کھٹا۔ اور تفضیل کلی کیا ہے؟ تمام چیزوں سے جو اچھا ہو یا تمام چیزوں سے جو برا ہو، جتنی بھی چیزیں ہیں، جتنے بھی پھل ہیں، ان میں سب سے زیادہ کھٹا یا سب سے زیادہ میٹھا جو پھل ہے اس کو ہم کہیں گے تفضیل کلی، یعنی اس سے میٹھا۔ تو تفضیل کلی میں کیا ہوگا؟ سب سے میٹھا، سب سے میٹھا یا سب سے کھٹا۔ میں نے پچھلے درس میں آپ کو بتایا تھا کہ اردو میں ان درجات کو بنانے کے لیے ایک قاعدہ بھی ہے اور بڑا بہترین قاعدہ ہے، تو اسے بھی ہم سمجھ لیتے ہیں۔ دیکھیے، یہ جو صفت کے صفت مشبہ کے درجات جو بتائے گئے ہیں، تو ان کے بنانے کا قاعدہ ہے، بنانے کا قاعدہ ہے۔ دیکھیے میں لکھ رہا ہوں، ایک ہے مطلق صفت، جیسے میٹھا، میٹھا، کھٹا، ترش، یہ صفت مشبہ، یہ پہلا درجہ ہے، یہ جو ہے پہلا درجہ ہے جس کو کہا جاتا ہے تفضیل نفسی۔ اب دوسرا درجہ بنانے کے لیے، دوسرا درجہ یہ میں یہاں لکھتا ہوں تفضیل نفسی، اور یہ کیا ہے؟ تفضیل بعض، اور یہ کیا ہے؟ تفضیل کل یا کلی، تفصیل کلی۔
اس کو بنانے کے لیے اہل قواعد نے ایک بڑا ہی بہترین قاعدہ بتایا ہے کہ پہلے درجہ سے دوسرے درجے میں آنے کے لیے کسی بھی صفت کے آگے لفظ تر جوڑ دیں. کیا جوڑ دیں؟ لفظ تر. تو کیا ہو جائے گا؟ صفت کا دوسرا درجہ حاصل ہو جائے گا، یعنی تفضیل بعض ہو جائے گا. مثال کے طور پر میٹھا ہے تو میٹھا میٹھا تر، کھٹا تر، ترش ترش تر. اور تفصیل کلی کے لیے بتایا گیا ہے کہ اسی تفصیل نفسی کے آگے لفظ ترین جوڑ دیں. ترین. جیسے میٹھا سے کیا ہے تفصیل کلی بنانے کے لیے؟ میٹھا ترین. میٹھا ترین. اور کھٹا ترین. اور ترش ترین، وغیرہ وغیرہ. میں سمجھ رہا ہوں کہ اب آپ کی سمجھ میں صفت اور اس کی قسموں کے بارے میں ساری چیزیں اچھی طرح سے آ گئی ہوں گی. صفت کے درجات کے بارے میں بھی آپ نے اچھی طرح سے سمجھ لیا ہے. اور اب میں یہ چاہتا ہوں کہ ان تمام چیزوں کو سوال و جواب کی شکل میں آپ کو بتا دیا جائے، آپ کو لکھا دیا جائے، تاکہ آپ کے ذہن و دماغ کے ساتھ آپ کی کاپی میں بھی وہ چیز محفوظ رہے. تو اب آپ لوگ اپنی اپنی کاپیاں اور اپنے قلم نکال لیں، اور جن سوالوں کے جوابات کو میں بورڈ پر لکھ رہا ہوں انہیں آپ اپنی اپنی کاپیوں میں نوٹ کر لیں. سوال نمبر 1. سوال نمبر 1 ہے، صفت کسے کہتے ہیں اور اس کی کل کتنی قسمیں ہیں؟ سوال نمبر 1، صفت کسے کہتے ہیں اور اس کی کل کتنی قسمیں ہیں اور کون کون؟ ہر ایک کو مثالوں کے ذریعے واضح کیجیے. جواب نمبر 1، صفت اس کلمہ کو کہتے ہیں جس سے کسی اسم کی اچھائی یا برائی یا حالت یا خصوصیت ظاہر ہو. جیسے کالی رات، سیاہ بادل، نیک لڑکا، سفید گھوڑا وغیرہ میں لفظ کالی، سیاہ، نیک اور
سفید صفت ہیں۔ اسی سوال میں ابھی پوچھا گیا ہے کہ اس کی کل کتنی قسمیں ہیں اور کون کون۔ صفت کی کل 3 قسمیں ہیں۔ صفت کی کل 3 قسمیں ہیں۔ نمبر 1 صفت مشبہ، نمبر 2 صفت مقداری، اور نمبر 3 صفت تعدادی۔ اسی سوال میں یہ بھی پوچھا گیا ہے کہ ہر ایک کو مثالوں کے ذریعے واضح کیجیے، یعنی صفت مشبہ، صفت مقداری اور صفت تعدادی کن کو کہا جاتا ہے۔ اس سوال کا جواب بھی اسی میں لکھنا ہے۔ تو نمبر 1 صفت مشبہ۔ صفت مشبہ اس صفت کو کہتے ہیں جس سے کسی اسم کی اچھائی، برائی، حالت یا خصوصیت معلوم ہو، جیسے نیک، بد، کالا، گورا، سیاہ وغیرہ۔ عزیز طلباء اور طالبات، صفت کے متعلق جو پہلا سوال بورڈ پر لکھایا گیا تھا، ابھی اس کا جواب مکمل نہیں ہوا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ آج کے سبق کے لیے جو وقت متعین کیا گیا تھا وہ ختم ہو گیا ہے، اس لیے انشاءاللہ ہم اس سوال کا جواب آئندہ سبق میں مکمل کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ کل پھر ہماری ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔